बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। नाज़रीन, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास के अंदर जो कुछ तय हुआ इलामिया की शक्ल में पूरी कौम के सामने आ गया है, और जिस तरह से तमाम इदारों ने एक पेज पे खड़े होकर अवाम ने साथ निभा के जो सूरत हाल पैदा की है, उसने भारत के दांत खट्टे कर दिए हैं। कुछ भी कार्रवाई करने से पहले अब भारत को 100 मरतबा 1000 मरतबा सोचना पड़ेगा कि वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अगर कुछ करेगा तो उसके असरात क्या बरामद हो सकते हैं। अब इससे कुछ देर पहले जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हुआ है और उसके अंदर ये फैसला किया गया है कि हम हर ईंट का जवाब पत्थर से देंगे, और बाकायदा हतमी फैसला कर लिया है। गुज़श्ता रात तक जो भारत ने इक़दामात उठाए पाकिस्तान के ख़िलाफ़, जिस तरह से उसने हमें थ्रेटन किया, हमें धमकियां दी कि पानी को बंद कर देंगे और पाकिस्तान के अंदर बहरान पैदा कर देंगे, पाकिस्तान के अंदर जो है वो खुशहाली ख़त्म कर देंगे, और जिस तरह से पाकिस्तान को जो है उन्होंने धमकाने की कोशिश की, पाकिस्तान के जो वहाँ पर लोग मौजूद थे उनको अल्टीमेटम जारी कर दिया। तो पाकिस्तान ने भी अभी से कुछ देर पहले जो है वो भारत को ईंट का जवाब पत्थर से दिया है। हमें इस चीज़ के ऊपर तारीफ़ करनी चाहिए, मोतरफ होना चाहिए कि इस वक्त पूरी कौम अपनी पाक अफवाज के शाना बशाना खड़ी है, और पाकिस्तान ने ये जो फ़ैसला किया है कि हम भारत की एयरलाइंस को मुकम्मल तौर पे बंद कर रहे हैं। पाकिस्तान ने जो ग्रेस दिखाई है और ज़र्फ़ का मुजाहरा किया वो ये है कि सार्क के वीज़े तो भारतीयों के लिए मनसूख कर दिए, मगर जो सिख यात्री हैं वो पाकिस्तान में नॉर्मल तरीके से जैसे आ रहे थे उसी तरह से आते रहेंगे। पाकिस्तान ने जिस तरह से LOC के हवाले से गुज़श्ता रात भारत की तरफ से रिएक्शन आया, उसके बाद पाकिस्तान ने जो वहाँ का बॉर्डर है उसको बंद करने का फ़ैसला कर लिया है, और जो तिजारत के हवाले से बातचीत चल रही थी या जो कहा जा रहा था कि हम तिजारत करेंगे, वो तजारती मामलात को भी मुकम्मल तौर पे फ़िलहाल ख़त्म कर दिया है। कोई भी भारतीय एयरलाइन पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद को इस्तेमाल नहीं कर सकेगी, और परवाज़ों का सिलसिला भी बंद कर दिया गया है। ये नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास के अंदर तय पाया और पूरी कौम के सामने एलामिया की शक्ल में इसको रखा गया है। यहाँ पर जो हमारे लिए बेहतरीन बात है वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे इल्ज़ाम लगता रहा है, लग रहा है कि जी इन्होंने मज़म्मत नहीं की, और जिस तरह से पाकिस्तान पे कीचड़ उछाला गया, तो मेरा ये कहना है कि आज बाकायदा तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ना सिर्फ इसकी मज़म्मत की है, जो चीज़ सबसे अच्छी और खुश आइंद है वो ये कि वो अपनी पाक अफवाज के शाना बशाना खड़े हैं। एक बड़ा अहम सवाल हुआ आज सलमान अकरम राजा साहब से, और वो सवाल होना भी चाहिए था। अब ये है कि पूरी कौम एक साथ खड़ी है, तो ख्याल है कि जब जंगी हालात पैदा होते हैं या कुछ सूरत हाल गड़बड़ होती है, कशीदगी पैदा होती है, तो कौम, इदारे और हुकूमत तीनों एक पेज पे हमें खड़े नज़र आते हैं। तो आज राजा साहब से भी ये सवाल हुआ कि जिस हुकूमत को आप जाली हुकूमत कहते हैं, 17 सीटों का ताना देते हैं, तो इतने कशीदगी के हालात में क्या आप लोग अब उनके साथ खड़े होने के लिए तैयार हैं जो मौजूदा सूरत हाल है? तो उस पर सलमान अकरम राजा ने बेहतरीन जवाब दिया। उन्होंने कहा कि हम आज भी इस हुकूमत को जाली हुकूमत ही कहते हैं और कभी हम इसके साथ खड़े नहीं होंगे, लेकिन बॉर्डर के ऊपर जो हमारा फ़ौजी मौजूद है या हमारी पाक अफवाज हैं, हम शाना बशाना पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सारा वर्कर जो है वो पाक अफवाज के शाना बशाना खड़ा होगा। ये एक बाकायदा पैगाम दिया गया है उन लोगों को जो कि हुकूमत और PTI, जो कि फ़ौज को और PTI को लड़ा के अपना फ़ायदा समेट रहे थे, उनको ये पैगाम दिया गया है कि आज भी हम फ़ौज के साथ खड़े हैं। हल्के फुल्के जो हमारे इख्तलाफात हैं वो बहुत जल्द ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन ऐसी सूरत हाल में हम ये नहीं करेंगे कि हम बयानबाजी तक रहेंगे, बल्कि अपनी फ़ौज के हम साथ खड़े होंगे। अब आते हैं जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये कि भारत इस किस्म के ओछे हथकंडे क्यों आजमा रहा है, उसकी डिटेल मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। लेकिन याद रहे कि आज मैंने नरेंद्र मोदी को सुना, वो किसी एक तकरीब के अंदर थे और उन्होंने बाकायदा तौर पे थ्रेट किया पाकिस्तान को कि हम आपकी सोच से भी ज़्यादा आपके साथ जो करेंगे वो आप सोच भी नहीं सकते कि आप लोगों के साथ हम किस हद तक जाएंगे और क्या कुछ आपके साथ हो सकता है। हमारी बदकिस्मती ये है कि जो हमारे एक लीडर के तौर पे पैगाम जाना चाहिए था, माजी के बयानात इमरान खान के उठा के शेयर किए जा रहे हैं क्योंकि वो झुका नहीं था। आपको काफ़ी टाइम गुजरने के बाद नवाज शरीफ साहब का जो है कोई आपको ऐसा ट्वीट नहीं मिला होगा जिसमें भारतीय हमले पे मजम्मत समेत भारत को जवाब दिया गया हो।
آپ نے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کی کوئی ایسی سٹیٹمنٹ یا ایون دو کوئی ایسا ٹویٹ نہیں دیکھا ہوگا جس میں بھارت کو منہ توڑ جواب دیا گیا ہو. اور مریم نواز جو بہت زیادہ ایکٹیو رہتی ہیں اور بہت زیادہ ان معاملات میں آگے بڑھتی ہیں, جو خود کو ایک حکمران خاندان کہتی ہیں اور یہ حکومت کرتے ہیں پاکستان پہ, اس حکمران خاندان کے کسی ایک فرد نے ایک مرتبہ بھی یہ نہیں کہا کہ ہم بھارت کو منہ توڑ جواب دیں گے. اور دوسری طرف جو مودی ہے, ان کی روزانہ کی بنیاد پہ کئی دھمکیاں ہمارے سامنے آتی ہیں. اب آتے ہیں اس چیز کے اوپر کہ یہ اوچھے ہتھ کنڈے کیوں بھارت استعمال کر رہا ہے. یاد رہے کہ اس سال کے اواخر کے اندر جو بھارتی ریاست بہار ہے, بہار کے الیکشن ہونے جا رہے ہیں, اور مودی کا ہمیشہ سے یہ وتیرہ رہا ہے کہ جب الیکشنز کا دورہ ہوتا ہے تو ایسی صورت میں کوئی ایسا اقدام اٹھایا جاتا ہے جس کی وجہ سے بی جے پی کی حمایت زیادہ اور نفرت ان کے حصے میں کم آئے اور ان کے دشمنوں کے حصے میں نفرت آئے. بھارت کے اندر, پاکستان کے اندر ایک دوسرے پر تنقید ہوتی ہے جب انتخاب آتا ہے یا الیکشن کا موسم ہوتا ہے, لیکن بھارت کے اندر یہ خاص روایت ہے کہ جب بھی الیکشن آتا ہے, اب جیسے میں نے آپ کے سامنے ریاست بہار کے الیکشن رکھے جو اس سال کے اواخر تک متوقع ہیں, ایکسپیکٹڈ ہیں, اس الیکشن سے پہلے جو بی جے پی کی صورتحال ہے بہار کے اندر وہ بہت پتلی ہے. وہاں پر ان کا جو ووٹ ہے, ووٹ شیئر بھی ان کا بہت کم ہے, ان کی سیٹیں بھی ماضی کی نسبت کم ہیں, بہت کم ہیں. ابھی آپ یہ سوچئے کہ بی جے پی جو ہے وہ سکڑ کر 12 سیٹوں کے اوپر آ گئی ہے, جو پہلے ان کی 19 تھی, اور اتحاد میں جب بی جے پی تھی 2019 میں 39 سیٹیں بی جے پی کے پاس ریاست بہار کی موجود تھی. لیکن بی جے پی کے ووٹ شیئر میں کمی اور وہاں کی عوام کی عدم دلچسپی بی جے پی میں ہے, اور اس الیکشن میں بی جے پی کو کامیاب کرانے کے لیے, مودی کو اوپر چڑھانے کے لیے یہ ہتھ کنڈا آزمایا گیا ہے. وہاں پر انڈین عوام کو جو بے وقوف بنایا جاتا ہے وہ ہمیشہ پاکستان مخالف کارروائی کر کے, پاکستان مخالف بیانات داغ کے ہمیشہ جو ہے وہ ووٹ سمیٹا جاتا ہے. لیکن اس ووٹ کے چکر میں جو وہاں پر کھلے عام دہشت گردی نریندر مودی نے ہی کروائی ہے, اس کے نتیجے میں بہت سارے ایسے لوگ سامنے آ رہے ہیں ویڈیوز کی شکل میں جن کا یہ کلیم ہے کہ ان کی ویڈیوز میں ان کو تو مرا ہوا دہشت گرد کارروائی میں مار دیا گیا, لیکن ان فیکٹ وہ لوگ زندہ ہیں. جو یہ بھانڈا پھوڑتا ہے کہ یہ پورا کا پورا پروپیگنڈا ہے جو بھارتی حکومت یا نریندر مودی پاکستان کے خلاف کر کے اس کو استعمال کر کے ریاست بہار کے اندر اپنی پوزیشن کو مستحکم کرنا چاہتا ہے. اور جہاں تک تعلق ہے سندھ طاس معاہدے کا, اس کارروائی سے پہلے بھی بھارت کچھ عرصہ پہلے تک پاکستان کو یہ تھریٹس کرتا رہا ہے, تھریٹن کرتا رہا ہے کہ ہم جو سندھ طاس معاہدہ اس کو ختم کر دیں گے. اب سندھ طاس معاہدہ 1960 میں ہوا, جس کی ثالثی عالمی بینک نے کرائی. پاکستان اور بھارت کے درمیان یہ جو ایک ایگریمنٹ ہے, دنیا کے جو بہترین اور کامیاب معاہدے ہیں ان میں ایک سندھ طاس معاہدے کو بھی کنسیڈر کیا جاتا ہے, اور پاکستان نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ چیزوں کو جو ہے وہ اپنی لائن پر رکھا جائے. سندھ طاس معاہدے کی خوبصورتی یہ تھی کہ کئی دفعہ کشیدگی ہوئی, حالات پیچیدہ ہوئے دونوں ممالک کے درمیان, لیکن کبھی بھی اس ایگریمنٹ کے اوپر آ کر یہ نہیں ہوا کہ ختم کر دیا جائے. لیکن یہ جو ابھی اقدام بھارت نے اٹھایا ہے کہ ہم پانی بند کر رہے ہیں, اور ایسے صورت میں سندھ طاس معاہدہ ختم اگر ہوتا ہے تو پاکستان کا نقصان تو ہے, لیکن کیا پاکستان جو ہے وہ یہ سب برداشت کرے گا؟ بالکل ایسا نہیں ہے. پاکستان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ انٹرنیشنل کورٹس کے اندر بھی جائے گا, آواز اٹھائے گا, اور سندھ طاس معاہدہ جس کی پاسداری لازم ہے بھارت اور پاکستان کے اوپر, یک طرفہ طور پہ بھارت یہ انیشیٹو نہیں لے سکتا, اور وہ بھی ایسے صورت میں جب اس کے پاس ثبوت نہیں ہے اسی کے پھیلائے گئے پروپیگنڈا کے حوالے سے. تو یہ وہ صورتحال ہے جس میں اصل پن پوائنٹ ریاست بہار کے الیکشن ہے, جس میں بی جے پی خود کو کامیاب کرانا چاہتی ہے. اسی لیے یہ حملہ کروا کے, اوچھے ہتھ کنڈے کا استعمال کر کے پاکستان کے خلاف زہر اگلا جا رہا ہے, تاکہ بی جے پی جو ہے اس کے حمایت میں ووٹ بینک بڑھے, اور ریاست بہار کے الیکشن میں نریندر مودی کی جو حکومت ہے وہ ایک اچھے نمبر کے ساتھ, ایک اچھی پوزیشن کے ساتھ دوبارہ سے اسمبلی کے اندر پہنچ سکے. اجازت دیجیے, اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.